रजब के रोजों की तो क्या बात है, अहादीस में ये फजीलत आती है जो रजब में पहले दिन का रोजा रखे, पहले रजब का 3 साल के गुनाहों का कफारा है, दूसरे दिन का रोजा रखे 2 साल के गुनाहों का कफारा, और तीसरे दिन का रोजा रखे तो 1 साल के गुनाहों का कफारा। फिर पूरा रजब जो है वो हर रोजा जो है वो 1 महीने के गुनाहों का कफारा है। अब तो सर्दियों के दिन है, वैसे ही हम में से कई लोग लेट लंच करते हैं, 6 सवा 6 बजे इफ्तार हो जाता है, हो सके तो नफली रोजे रखें, ये इबादत का महीना है। अल्लामा सफौरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि रजब बीज बोने का महीना है, शाबान पानी डालने का महीना है, और रमजान फसल काटने का महीना है। और बड़ी खूबसूरत इसकी तफसील बयान फरमाते हैं कि जो बंदा रजब में इबादत का बीज नहीं बोता, शाबान में उन बीजों पर अपने आंसुओं से पानी नहीं डालता, आबियारी नहीं करता, वो रमजान में रहमत की फसल कैसे काट सकेगा। तो दिस इज द टाइम टू प्रिपेयर योरसेल्फ। ये तो वक्त आ गया मस्जिद की तरफ आने का, तिलावत करने का, रोजे रखने का। अगर कोई दूरी हो गई है इबादत से तो फिर जुड़ जाएं, और रहमतों वाले महीने शुरू हो रहे हैं। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह करे कि हम रजब में अल्लाह की इबादत करके, अपने गुनाहों की माफी मांग के हम इस रजब को इस तरह गुजारें। और रजब में एक और काम करने का बड़ा जबरदस्त मैं आपको बता दूं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जो माह रजब में किसी मुसलमान की परेशानी दूर करे, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसको जन्नत में ऐसा महल अता फरमाएगा जो हद नजर तक वसी होगा। तुम रजब का इकराम करो, अल्लाह करीम 1000 करामतों के साथ तुम्हारा इकराम फरमाएगा। अल्लाह करे कि हमारी कोई नमाज कज़ा ना हो, हम इस पे नफली रोजे रखें, इस पे दुरूद पाक की कसरत करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें। अल्लाह का महीना है, खूब अल्लाह की तरफ लौ लगाएं कि या अल्लाह तेरा महीना आ गया, बंदा भी तो मैं तेरा हूं, मेरे मौला तो मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। आओ आज मैं बताता हूं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक फॉर्मूला दे दिया है, एक जबरदस्त तरीका बताया है कि जिससे हमारी आरजुएं, हमारी ख्वाहिशात, हमारी तमन्नाएं पूरी हो सकती हैं। सरवर कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन सल्ला अलैया फी यौमिन मिअत मर्रतन, जिसने रोजाना मुझ पर 100 मरतबा दुरूद भेजा, क़दल्लाहु लहू मिअत हाजतिन, अल्लाह तबारक व तआला उसकी 100 हाजतें पूरी फरमाएगा। 100 दुरूद 100 हाजतें। हम तो 2-3 हाजतें फिर ऐसे फंसे हुए हैं कि वो काम सीधे हो जाएं तो पता नहीं कितने बड़े मामले हल हो जाएंगे। 100 हाजतें। अच्छा, फिर करम नवाजी देखो, अल्लाह करीम है ना, बंदों पर मेहरबान है, वो ज्यादा जानता है, बेहतर जानता है कौन सी चीज हमारे लिए कितनी जरूरी है। तो फिर आका फरमाते हैं, 70 मिनहा लिआखिरतिही व 30 मिनहा लिदुनिया। आका फरमाते उनमें 70 आखिरत की और 30 दुनिया की हाजात होंगी। दुनिया में 30 हाजतें पूरी हो जाएंगी और आखिरत की 70 हाजतें पूरी होंगी। और करना क्या है, मेहनत क्या करनी है, कोशिश क्या करनी है, सिर्फ 100 बार दुरूद पाक पढ़ने वाले को यह अजर मिलता है। तो है मेरे पीछे इस्लामी भाइयों, चलते फिरते उठते बैठते आजकल सोशल मीडिया पे घंटों हमारे वक्त गुजर रहे हैं, उससे बचिए और दुरूद पाक अपनी जबान पर जारी रखिए। फिर देखें इंशाअल्लाह। बल्कि मैं सच बताऊं, अगर कोई ऐसा मेरा भाई बैठा है ना जो परेशान है, बीमार है, कर्जे में डूबा हुआ है, किसी डिफिकल्टी में है, घर में प्रॉब्लम है, तबीयत ठीक नहीं है, आप यकीन करें, आप दुरूद पाक का वजीफा शुरू कर दें और पढ़ते रहें। बस आप अपनी आंखों के सामने देखेंगे कि चीजें आसान होना शुरू हो गई हैं, तबीयत बेहतर होना शुरू हो गई है, बोझ हल्का होना शुरू हो गया है, टेंशन फारिग होना शुरू हो गया है। मसला यही तो है कि प्रॉब्लम में, मुश्किल में हम सबको याद करते हैं, सबके पास जाते हैं, नहीं पुकारते तो अपने रब को नहीं पुकारते, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद नहीं पढ़ते। तो अपनी आदत बनाएं। और दुरूद पाक तो कब कब किस किस को काम आया है। अगर मैं ये कहूं ना कि मेरी और आपकी दुनिया में आमद का एक सबब भी हम सब की जो तख्लीक हुई है, हमारे जद्दे अमजद कौन है, हम किसकी औलाद हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। अच्छा माशाल्लाह, हजरत आदम यानी हमारी अम्मी हुजूर फिर कौन हुई, बीबी हव्वा। माशाल्लाह, इतना तो पता है ना। हजरत आदम और बीबी हव्वा का रिश्ता कैसे हुआ आपको पता है, ये निकाह कैसे हुआ, ये रिश्ता हुआ, ये जोड़ा बना तो ये सिलसिला बनी आदम शुरू हुआ ना, औलाद शुरू हुई और बढ़ते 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 आज हम सारे दुनिया में आ गए। हमें आदमी कहा क्यों जाता है, हम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है ना। अब आओ बताता हूं, ये पहला निकाह, ये पहला रिश्ता, ये पहला जो जोड़ा बना वो कैसे बना, सुभान अल्लाह। अब इसके बारे में ये आता है कि जब अल्लामा नबहानी रहमतुल्लाह तआला नकल करते हैं कि जब अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उन्होंने आंखें खोली तो अर्श पर
اس میں محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لکھا ہوا دیکھا۔ حضرت آدم کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی میرے آقا کا چرچا ہے، نبی پاک کا نام عرش پر لکھا ہوا ہے۔ اب عرض کی اے میرے رب، کیا مجھ سے بڑھ کر بھی تیری بارگاہ میں کوئی عزت والا ہے، معزز ہے؟ حضرت آدم اللہ سے پوچھ رہے، ارشاد فرمایا ہاں، یہ نام تیری اولاد میں سے ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے جو تجھ سے بڑھ کر میرے یہاں معزز ہے۔ حضرت آدم سے کہا جا رہا ہے کہ تجھ سے بڑھ کر میرے ہاں معزز ہیں، اگر وہ نہ ہوتے تو میں نہ آسمانوں کو پیدا کرتا، نہ زمین کو، نہ جنت کو، نہ جہنم کو۔ کہ جب اللہ عز و جل نے ان کی پسلی سے حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہا کو پیدا کیا تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں دیکھا، ایسی مخلوق جس کے مشابہ کوئی اور مخلوق نہ تھی۔ اللہ عز و جل نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام میں خواہش بھی پیدا کی تو انہوں نے عرض کی الہی یہ کون ہیں؟ فرمایا حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عرض کی مولا میرے ساتھ جوڑا بن جائے۔ ارشاد ہوا تم اس کا مہر ادا کرو۔ عرض کی مولا مہر کیا ہے؟ ارشاد فرمایا اس نام والے پر 10 مرتبہ درود بھیجنا ہے، جس کا نام عرش پہ دیکھا ہے نا، اس کے نام پر 10 بار اس نام والے پر درود بھیجو۔ تو کہا اے اللہ میں نے ایسا کر لیا تو کیا میرا جوڑا ہو جائے گا؟ میرا جوڑا بن جائے گا؟ فرمایا ہاں۔ اب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 بار درود پاک پڑھا اور یہ مہر بنا، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور بی بی حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جوڑا بننے کا رشتہ ہوا۔ اور اس کے بعد یہ ساری کائنات میں جو ہم دنیا میں آئے تو گویا پتہ چلا کہ وجہ تخلیق کائنات، یہ تو اس حدیث سے بھی پتہ چل گیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہ کائنات بنائی گئی۔ اور سبحان اللہ، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو بی بی حوا سے جوڑا بنتا ہے اس کا مہر بھی نبی پاک پر درود پڑھنا ہے۔ اب سوچئے کب سے نبی پاک پر درود بھیجا جا رہا ہے، کب سے میرے آقا کا چرچا ہے۔ اللہ اکبر۔ شاعر لکھتے ہیں نا کہ یہ کائنات بنائی کیوں گئی، اتنی سجائی کیوں گئی؟ سبحان اللہ۔ وہ کہتے ہیں کہ خدا کیوں نہ کرتا آرائشیں بزم امکا میں، خدا کیوں نہ کرتا آرائشیں دنیا کے ساما میں، تمہیں دولہا بنا کے بھیجنا تھا بزم امکا میں۔ یہ ساری کائنات ہی سجائی گئی ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے۔ مولانا حسن ادا خان صاحب لکھتے ہیں نا، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر، کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا، ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب یہ سوال کیا ہوگا، ذرا امیجن کریں کہ یا اللہ مجھ سے بڑھ کر بھی کوئی تیرے ہاں عزت والا ہے، تو بتایا کیا گیا ہے تیری اولاد میں، آنا تیرے بعد بظاہر ہے مگر تجھ سے بھی زیادہ عزت والا ہے۔ سید اعلیٰ حضرت امام اہل سنت بڑا پیارا شعر لکھتے ہیں کہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ پتا چلا کہ میری اولاد میں کوئی ایسی شخصیت نے بھی آنا ہے جو رب کے یہاں اتنا مقبول ہے، تو اس کی یاد میں حضرت آدم علیہ السلام گویا گم رہا کرتے۔ سبحان اللہ۔ سید اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کیا کہا کرتے کہ ظاہر میں میرے پھول ہیں، حقیقت میں میری اصل۔ بعد میں آنے والا تنے کے تنا جو ہے اس کے بعد پھول آتا ہے نا، کہتے ظاہر میں تو میرے پھول ہیں، حقیقت میں میری اصل، اس گل کی یاد میں یہ صدا ابو البشر کی ہے۔ ابو البشر کہتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کو، وہ اس وقت بھی نبی پاک کو یاد کرتے تھے کہ ایک پھول نے آنا ہے، لیکن باغ سجایا اسی کے لیے گیا ہے، سب ساری کائنات سجی اسی کے لیے ہے۔ سید اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، کیا خوبصورت بات لکھتے ہیں، انہی کی بو مایہ سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی سے گلشن مہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں، آقا ہی کا سب کچھ ہے، انہی کا سب یہ سجایا ہوا، ان کے صدقے سے یہ ساری کائنات بنی ہے۔ اللہ بس نبی پاک کا سچا غلام بنا لے، آقا اپنی غلامی میں قبول فرما لے، نبی پاک کا ذکر زبان پر جاری ہو جائے۔ فضول باتوں سے بچاؤ اپنے آپ کو، نکلو ان فضول باتوں سے، اپنی زبان کو ذکر و درود سے تر رکھو۔ انشاءاللہ اگر یہ زبان درود پڑھتی رہی تو ضرور نبی پاک رحمت کی نگاہ فرمائیں گے۔ اپنے غلاموں پر وہ بڑے مہربان ہیں، اور یاد رکھو
अमीर अहले सुन्नत लिखते हैं ना, आप अत्तार क्यों परेशान हैं, आशिकों पर तो वो मेहरबान हैं, उन पे रहमत वो खास करते हैं जो मुसलमान सलाम कहते हैं। आप सलाम कहिए तो सही, दुरूद पढ़िए तो सही, फिर देखो कैसे मेहरबानी होती है। तो अब नियत करते हैं इंशाअल्लाह, अब तो वैसे भी रजब का महीना, फिर शाबान, फिर रमजान, मुबारक महीने आ गए हैं कि अब कसरत से दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। आइए मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक रोज वाज फरमा रहे थे, तो किसी हकदार ने 4 दिरहम का सवाल किया। कोई गरीब था, मिस्कीन था, उसने 4 दिरहम का सवाल किया। तो आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने ऐलान किया कि जो इसको 4 दिरहम देगा मैं उसको 4 दुआएं दूंगा। आपने, अल्लाह के वली थे, आपने फरमाया जो इसको 4 दिरहम देगा मैं उसको 4 दुआएं दूंगा। उस वक्त एक गुलाम गुजर रहा था, खुद भी गरीब था, मगर अल्लाह के वली की एक ऐसी शानदार आवाज सुनी कि 4 दुआएं मिलेंगी। तो उसने क्या किया, अपने पास उसके 4 दिरहम थे वो उसने गरीब को दे दिए, उस साइल को दे दिए। तो हजरत ने कहा कि अब बताओ कौन सी 4 दुआएं करवानी है। कहा हजरत पहली दुआ तो कर दें कि मैं गुलामी से आजाद कर दिया जाऊं, गुलाम हूं, गुलामी से मेरी आजादी हो जाए। नंबर 2, मुझे इन दिरहम का बदला भी मिल जाए, 4 दिरहम दे तो दिए, मुझे इसका बदला भी मिल जाए। तीसरी दुआ हुजूर ये कर दे मुझे और मेरे आका को तौबा नसीब हो जाए। चौथी दुआ ये कर दें कि मेरी, मेरे आका की, आपकी और तमाम हाजरीन की बख्शिश हो जाए। 4 बड़ी प्यारी दुआएं करवा ली उसने जनाब। अब आका के पास जब वो गुलाम पहुंचा तो आका कहता इतनी देर क्यों हो गई, किधर रह गए थे भाई, कहीं काम से भेजा था, इतना लेट। कहता हुजूर ऐसा ऐसा माजरा हुआ, रास्ते में हजरत मंसूर अल्लाह के वली वो कह रहे थे जो 4 दिरहम दे दे मैं 4 दुआएं करूंगा। मैंने तो 4 दिरहम दी और 4 दुआएं करवा के आया हूँ। कहा अच्छा बताओ दुआएं कौन सी थी, पहली दुआ बताओ। कहा हुजूर मैंने पहली दुआ तो की कि अल्लाह मुझे गुलामी से आजाद कर दे। आका कहता जा तो गुलामी से आजाद है। पहली दुआ फौरन कबूल हो गई ना, पहले आका को दुआ सुनाई, आका कहता जा तो गुलामी से आजाद। कहा बता दूसरी दुआ कौन सी करवा के आया। कहा हुजूर दूसरी दुआ मैंने ये की कि जो 4 दिरहम मैंने दिए मुझे उसका बदला मिल जाए। गरीब आदमी था जाहिर है। तो आका ने कहा कि मैंने तुझे 4 दिरहम के बदले 4000 दिरहम दिए। अरे भाई वाह भाई। तीसरी दुआ बता कौन सी करवा के आया। कहा हुजूर तीसरी दुआ मैंने की कि मुझे और मेरे आका को गुनाहों से तौबा की तौफीक नसीब हो। ये सुनते ही आका वाकई आका था, उसकी जबान पर इस्तगफार जारी हो गया, कहने लगा या अल्लाह मैं अपने पिछले सारे गुनाहों से तौबा करता हूं। कहा बता चौथी दुआ क्या करवाई थी। कहा हुजूर चौथी दुआ ये थी कि आपकी यानी मेरे आका की, मेरी और तमाम हाजरीन इज्तिमा की मगफिरत हो जाए। ये सुनकर आका ने कहा 3 बातें तो मेरे इख्तियार में थी, वो मैंने कर ली, चौथी मेरे हाथ में नहीं है। मगफिरत करना तो अल्लाह का काम है ना। उसी रात आका ने ख्वाब में किसी कहने वाले को सुना कि जो तुम्हारे इख्तियार में था वो तुमने कर दिया और मैं अरहमुर राहिमीन हूं, मैंने तुम्हें, तुम्हारे गुलाम को, मंसूर बिन अम्मार को और तमाम हाजरीन को बख्श दिया है। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह है। ये मेरे मीठे इस्लामी भाइयों ये वाकया जो है ये कितनी जबरदस्त मोटिवेशन है कि हमें नहीं पता होता, किसी गरीब की मदद करके, किसी मोहताज की मदद करके, किसी परेशान हाल बंदे की मदद करके हम कभी कभी ऐसी दुआ ले लेते हैं कि हमें अंदाजा भी नहीं होता, और वो ऐसी दुआ दे देता है कि बिगड़ी बन जाती है, मुश्किलें टल जाती हैं। ये दुआएं लेने वाले बनिए, अल्लाह की राह में खर्च करेंगे। आज वाकई मैं सही बता रहा हूं, तो ये बाज़ औक़ात एक कैफियत होती है इंसान की कि जब इंसान किसी की मदद करता है या कोई ऐसा काम करता है जिससे किसी के दिल से दुआ निकलती है। और ये तो अल्लाह के वली थे ना, इन्होंने हाथ उठाकर ये 4 दुआएं की, तो सीखने को ये मिला कि बाज़ औक़ात अल्लाह की राह में खर्च करके हम वो हासिल कर सकते हैं जो बरसों में हासिल नहीं कर सकते। वो नेमतें, वो बरकतें हासिल हो जाती हैं, वो परेशानियां दूर हो जाती हैं। क्योंकि रिवायतों का मजमून है कि सदका बीमारियों को टालता है, सदका बुराई के 70 दरवाजे को बंद करता है, सदका बला को नीचे नहीं उतरने देता। एक बड़ी बात याद रखिएगा, हमें नहीं पता होता, हम सुबह उठते हैं मिसाल के तौर पे और कोई बला आने वाली होती है। हदीसों का मजमून है जब इंसान सदका देता है ना तो सब बला ऊपर से उतरती है, सदका जाके उसे रोक लेता है, इंटरसेप्ट करता है, और ये लड़ाई जारी रहती है। सदका बंदे पर बला उतरने नहीं देता। अब बाज़ औक़ात क्या होता है, कई लोग होंगे जो बयानात भी सुनते हैं, किताबों में भी पढ़ते हैं कि अल्लाह की राह में 1 खर्च करो 10 मिलता है। अब वो हो सकता है मस्जिद में डब्बे में 100 रुपए डालें और शाम दुकान पे इंतजार कर रहे हो कि अभी तक 1000 रुपए बने नहीं हैं। मौलाना साहब ने तो कहा था 1 का 10 हो जाएगा, किसी फकीर को 10 रुपए दिए, इंतजार कर रहे हैं, 100 रुपए कहाँ है भाई, मल्टीप्लाई बाय 10 होके मिलना चाहिए था।
تو ہم صرف مالی فائدہ سوچ رہے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا 1,000 روپے, 10,000 روپے یا 1,00,000 روپے, اور اب آپ منتظر ہیں کہ ملٹی پلائی ہو جائے, لیکن کیا معلوم آپ کے گھر میں آگ لگنے والی تھی, کیا معلوم آپ کا روڈ پر ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا, کیا معلوم آپ کا بچہ جو باہر کھیل رہا تھا اس پر کوئی خطرناک بلا آنے والی تھی, مگر آپ نے جو صدقہ دیا اس سے وہ بلا ٹال دی گئی. مجھے بتاؤ, وہ 1,000 کا 10,000 ہونا اچھا تھا یا ہم پر اتنی بڑی بلا کا ٹلنا اچھا تھا؟ تو ہمیشہ اللہ کی راہ میں صدقہ دیجئے, آپ یقین کریں آپ خوشحال ہو جائیں گے, آپ کی مشکلیں آسان ہوں گی. مگر دوبارہ وہی بات کروں گا کہ نیت اچھی ہو. صدقہ دیتے وقت, خرچ کرتے وقت, کسی کی مدد کرتے وقت احسان نہ جتانا. یاد نہیں تجھے تیرے بچے کی شادی میں نے کرائی تھی؟ بھول تو نہیں کیا قرضہ میں نے دیا تھا؟ ہاں تو ریڈی لگاتا تھا, میں نے تجھے جناب دکان کا کرایہ دیا تھا. یہ احسان جتا کر تو صدقہ ضائع ہو جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی, اے ایمان والو اپنے صدقے ضائع نہ کرو احسان جتا کر, تکلیف پہنچا کر. تو کچھ لوگ صدقہ دیتے بھی ہیں, مدد کرتے بھی ہیں, پھر ساری زندگی جتا رہے ہوتے ہیں. تو یہ بربادی ہے, یہ نہ کریں. بس اللہ کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے آپ خرچ کریں اور پھر دیکھیں اس کی برکتیں کیسے ملتی ہیں. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی راہ میں خرچ کرنے والوں کو کیسا مژدہ سناتا ہے, کیسی خوشخبری ہے, کیسا فرمان ہے. اللہ فرماتا ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم. بے شک صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور وہ جنہوں نے اللہ کو اچھا قرض دیا, ان کے دونے ہیں اور ان کے لیے عزت کا ثواب ہے. اب کمال یہ ہے, یہ ایک جگہ نہیں, قرآن میں کئی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرض کا لفظ استعمال کیا ہے. کوئی اللہ کو جو اچھا قرض دے؟ مجھے ایک بات بتائیے, میں آپ میں سے کسی کو کوئی 10,000 روپے رکھوائے اور تھوڑے دنوں بعد کہے کہ ذرا وہ 10,000 میں سے 5,000 روپے دے دو, تو اس 5,000 دینے والے نے کوئی کمال کیا؟ اس کا تو کوئی کمال نہیں نا. پیسے میرے تھے اور میں نے کہا کہ میرے 10,000 میں سے 5,000 مجھے دے دو. کیا کمال کیا؟ میرے پیسے تھے, واپس دے دیے. مگر اللہ کی شان دیکھو, اللہ کی کرم نوازی دیکھو, شان کریمی دیکھو. ہم سب کو دانا دانا اس نے دیا ہے. ہم تو پیدا ہوئے تھے, کپڑے بھی جسم پر نہیں تھے, ہیں کھانے کو اس نے دیا, پہننے کو اس نے دیا, گھر اس نے دیا, مال اس نے دیا, سب اس نے دیا. مگر جب اس کی راہ میں خرچ کرنے کی باری آتی ہے تو کہتا ہے, فرماتا ہے قرآن میں, ہے کوئی جو اللہ کو اچھا قرض دے؟ اللہ کا مال ہے, ہم نے کیا کمال کرنا تھا؟ ہم خرچ کرتے, کچھ بھی نہ دیتا اس کے بدلے, پھر بھی اسی کا مال تھا. مگر مہربانی دیکھو, مال بھی وہ دیتا ہے, توفیق بھی وہ دیتا ہے, خرچ کریں تو ثواب بھی وہی دیتا ہے, عطا بھی وہی کرتا ہے. اور علماء نے بڑی زبردست اس میں ڈیبیٹ کی ہے, مفسرین نے بحث کی ہے کہ جناب ان آیتوں میں قرض کا لفظ کیوں لایا گیا. اللہ اکبر ہے. فرمایا جب آپ اور میں, دنیا میں بندہ کسی کو قرضہ دیتا ہے نا, تو امید ہوتی ہے یہ قرضہ واپس ملے گا. اگر امید نہ ہو تو پھر یہ قرض نہیں ہے, پھر تو تحفہ ہو جائے گا نا. آپ کسی کو تحفہ دے دیں تو آپ کو پتہ یہ واپس نہیں آئے گا, لیکن قرضہ دیتے وقت آپ طے کرتے ہیں کتنے دنوں میں دو گے, کب دو گے, کیسے لوٹاؤ گے. تھوڑی مندہ معلومات بھی کرتا ہے, یار قرضہ دے رہا ہوں, واپس ملے گا نہیں ملے گا. تو قرض کے جب بھی لفظ لون آئے گا, قرض آئے گا, اس کا مطلب یہ کہ یہ واپس ملنا ہے. تو اللہ نے قرآن میں گویا وعدہ فرما لیا ہے کہ تم جو میری راہ میں خرچ کرتے ہو, یہ اللہ کو قرض دینا ہے, یہ تمہیں واپس ملے گا, یہ لوٹایا جائے گا اور زیادہ دیا جائے گا. تو ہمیں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے وقت یہ ذہن رکھنا چاہیے. سبحان اللہ. اب بانٹنے سے کیا گھٹتا ہے؟ بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے, ذرا سمجھیے گا. ایک بار حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ اہل بیت نے, نبی پاک کے گھر والوں نے ایک بکری ذبح کی اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. بکری ذبح کی اور انہوں نے کچھ تقسیم بھی کر دی. حدیث کا مضمون ہے, نبی پاک آئے اور ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ کیا بچا ہے؟ بکری کو کاٹا تھا, تقسیم کی, کیا بچا ہے؟ عرض کی گئی کہ حضور کاندھے کے سوا کچھ نہیں بچا ہے, کاندھے کا گوشت بچا لیا گیا ہوگا, باقی بانٹ دیا. نبی پاک نے ایک جملے میں ساری بات سمجھا دی, اگر آپ سمجھ جائیں. آقا نے فرمایا عائشہ کاندھے کے سوا سب بچ گیا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کہا کیا گیا حضور؟ کاندھا بچ گیا ہے, کاندھے کے سوا کچھ نہیں بچا. اور نبی پاک نے فرمایا کاندھے کے سوا سب بچ گیا ہے, یعنی جو بٹ گیا ہے وہ بچ گیا ہے.
ये जहन बना लो कि आज मैंने और आपने जो अल्लाह की राह में खर्च किया वही बचा है, वरना बाकी तो हम खा के खत्म कर देंगे ना। अगर हम मर जाएंगे तो ये पैसे तो बच्चों के विरासत में चले जाएंगे। मेरे लिए क्या बचा है? मेरे लिए वही बचा है जो मैंने आगे भेज दिया है, जो बांट दिया है, जो खर्च कर दिया है। अकल अगर आ जाए हमें, अल्लाह करे कि हमें इस बात की समझ आ जाए कि आज अगर खुशहाली है, आज अगर माल जेब में है, बैंकों में पड़ा है, घर खाली पड़े हैं, ये खाली पड़े रह जाएंगे और मैं दुनिया से चला जाऊंगा। अगर मैं चाहता हूं ये आखिरत के अकाउंट में जमा हो जाएं, मैं ये पैसा लेकर जन्नत में जाऊं और इस पैसों के बदले जन्नत की नेमतें कमा लूं, तो मुझे यहां ये अल्लाह की राह में खर्च करना पड़ेगा। और ये बात मैं नहीं कह रहा, आप और मैं यहां रहने वाले भी, यहां भी कमेटी डाली जाती होगी, बीसी होती होगी कि थोड़े थोड़े पैसे जिसमें जमा होते हैं और वक्त पर मिल जाते हैं, इंसान कमेटी डालता है कि यार कभी बुरे वक्तों में काम आएगी, बच्ची की शादी में काम आएगी। ऐसा होता होगा ना आपके यहाँ भी। अब मैं आपको हदीस कुदसी सुनाता हूं। हदीस कुदसी है जिसका मजमून है, ऐ इब्ने आदम अपना माल मेरे पास जमा करा दे। अल्लाह फरमाता है, ऐ इब्ने आदम अपना माल मेरे पास जमा करा दे, न जलेगा, न डूबेगा, न कम होगा। मैं तुझे उस दिन लौटाऊंगा जिस दिन तुझे एक एक नेकी की जरूरत होगी। है सिक्योरिटी डिपॉजिट। ये बाज़ औक़ात जब मस्जिद में हमारे आगे से डब्बा जाता है ना, या कभी कोई इस्लामी भाई झोली लेके बैठे होते हैं, ये जब जेब से आप पैसे निकाल के डालते हो ना, उस वक्त जहन बनाओ कि ये जा नहीं रहा, ये जमा हो रहा है मेरे आखिरत के अकाउंट में। और डाल दूं यार, अभी आजकल पैसे अच्छे हैं, थोड़े और डाल दूं, जमा हो जाए, उधर मिलेगा। तो जब भी आपके दिन अच्छे हों, यकीन करें, जब आपके हाथ खुला हो, आपको लगता है यार अल्लाह ने बड़ा नवाजा हुआ है, तो फौरन आखिरत के लिए सोचें। जैसे ही ज्यादा पैसे आते, बंदा सोचता है ना यार आजकल अच्छे पैसे हो गए, कोई अच्छी जगह पर घर ले लेते हैं, चलो बच्चों को लेके कहीं सैर कराने जाते हैं। आप अपने पैसे को दुनिया में इंजॉयमेंट के लिए जब यूज कर रहे हैं, तो इसी पैसे को आखिरत की इंजॉयमेंट के लिए, आखिरत की लग्जरीज के लिए, आखिरत की नेमतों के लिए इस्तेमाल करने का जहन बनाएं और देते चले जाएं। मैं यहां एक मशवरा भी देना चाहूंगा, बिलखुसूस मेरे बुजुर्गों को, अल्लाह ने जिनको नवाजा है, बल्कि मैं कहता हूं थोड़े पैसे भी है ना, ये मेरा मशवरा याद रख लो। और ये अमीर अहले सुन्नत ने एक बार मदरी मुज़ाकरे में भी फरमाया था। हमने अल्हम्दुलिल्लाह, तहदीस नेमत के लिए अर्ज करता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वालिदा मरहुमा ने, मेरे वालिद साहब ने, मैंने खुद भी, हमारे घर वालों ने, हमने इस तरीके पर अमल किया और इसकी बरकतें पाई हैं। तो अच्छी नीयत से मैं आपको बताता हूं कि हम देखें दुनिया में हैं, ठीक है, हमने बहुत सारे ऐसे जनाजे पढ़े हैं, ऐसे सोयम में भी गए हैं, 40वें में भी गए हैं, और जाके हमने मरहूम के बच्चों को कहा है कि देखिए आपके अब्बू जान चले गए दुनिया से, करोड़ों रुपए छोड़कर गए हैं, आपके अब्बू ने कितना किया आपके लिए, अब आप अपने अब्बू के लिए कुछ कीजिए, कोई मस्जिद बनाइए, कोई मदरसा बनाइए, कोई कुआं खुदवाइए, अपने वालिद को सवाब पहुंचाइए। तो वो बेटा जिसके लिए बाप ने जिंदगी गुजार दी, करोड़ों अरबों रुपए छोड़कर गया, वो कहता अभी तो हाथ बड़ा टाइट है, तो अभी बाद में करेंगे, तो बाद में देख लेंगे, और हम देखते हैं उसके बाद मरहूम के लिए बज़ाहिर कुछ नहीं किया जाता। तो आज मुझे और आपको अपनी फिक्र खुद करनी है। अगर आपने पैसे कमाए हैं ना, आपने मकान बनाए हैं, आपने जायदादें बनाई हैं, तो अपनी फिक्र खुद कीजिए। उसके दो तरीके हैं। एक तरीका, अपनी जिंदगी में ही इन्होंने माशाल्लाह ये मस्जिद बना दी, मदरसा बना दिया, बहुत अच्छी बात है, या तो ये कर लें। और अगर ये नहीं कर पा रहे तो दूसरा तरीका बताता हूं जो बड़ा आसान है। वो ये है कि इंसान को शरीयत ने ये इख्तियार दिया है कि आप अपनी वसीयत कर जाएं, और वसीयत में 30% आप वसीयत कर सकते हैं कि आपके छोड़े गए माल में से 30% किसी नेकी के काम में खर्च कर दिया जाए, आपके लिए सदका जारिया के लिए खर्च कर दिया जाए। भाइयों वाला मशवरा है, आप अमल करें ना करें, कि अगर जिंदगी में ये वसीयत कर दें कि मेरे मरने के बाद जो भी मेरा माल बचेगा उसमें से 30% जो है वो दावत इस्लामी को ये कहकर दिया जाए कि मेरे लिए सदका जारिया के लिए मस्जिद, मदरसा, जामिया, कोई ऐसा काम कर दो कि कयामत तक मुझे सच सवाब मिलता रहे। मुझे बताओ, मरने के बाद आपका माल 70% तो बच्चों के लिए बचेगा ना, 30% तो अपने साथ ले जाओ, अपनी जन्नत बना लो। वरना होता यह है कि सारी जिंदगी वालिद ने मेहनत की, मेहनत करते करते बूढ़ा हो गया, लाखों करोड़ों रुपए की जायदादें छोड़कर गया, और मरने के बाद खानदान में कोई इसाले सवाब, कोई खर्च करने के लिए तैयार नहीं है। तो दो चीजें याद रखें, एक तो जिंदगी ही में अपने लिए सवाब जारिया वाले काम कर लें। अल्लाह की रहमत से दावत इस्लामी सारी दुनिया में मस्जिदें बना रही है, माशाअल्लाह ऐसे कई काम हो रहे हैं जो कयामत तक चलने वाले हैं। आप अपनी जिंदगी में अपने लिए वो काम कर लीजिए, और अगर ऐसा ना भी कर सकें और कर भी लिया हो तो वसीयत करने में तो कोई हरज नहीं है कि मरने के बाद तो मेरा माल मेरे पास रहना ही नहीं है, तो क्यों ना वो मेरे साथ जन्नत में मुझे काम आ जाए। और
آج بھی صدقہ کیسی کیسی پریشانیوں اور بیماریوں کو دور کرتا ہے. اللہ اکبر. ایک اور ایمان افروز واقعہ سناتا ہوں کہ ایک بار حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک دھوبی تھا جو لوگوں کے کپڑے آپس میں تبدیل کر دیتا تھا. یعنی لوگوں کے کپڑے ملا دیتا. لوگ بڑے پریشان تھے اس. تو لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کے متعلق بتایا. تو آپ نے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کی کہ اے اللہ اس کو ہلاک فرما دے. اللہ کے نبی نے ایک ایسے شخص کے لیے دعا کی کہ یا اللہ اس کو ہلاک کر دے, تیرے بندے اس سے بڑے پریشان ہیں. ایک روز وہ دھوبی بالکل اسی معمول میں نکلا. اس کے پاس 3 روٹیاں تھیں. ایک سائل آیا, ایک فقیر آیا اور اس نے کہا کہ اللہ کے لیے مجھے روٹی دے دو. تو آپ نے اس دھوبی نے ایک روٹی اس سائل کو دے دی. سائل نے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تجھ سے آفات سماویہ کا شر دور کر دے, آسمانی بلاؤں کو دور کر دے. دھوبی بڑا متاثر ہوا, بڑی پیاری دعا دی. ایک اور روٹی بھی دے دی. اس سائل نے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ تجھے جملہ آفتوں سے محفوظ رکھے. اس نے تیسری روٹی بھی دے دی. اب اس سائل نے دعا دی اللہ تجھے توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اب اس دوران ایک بڑا سانپ اس کی گٹھڑی میں داخل ہو چکا تھا, کیونکہ حضرت عیسیٰ نے دعا کی تھی اس کو ہلاکت کی. ایک بڑا سا سانپ جو ہے اس کی کپڑوں کی گٹھڑی میں داخل ہو چکا تھا. جب دھوبی نے کپڑے لینے کا ارادہ کیا تو اس سانپ نے اسے ڈسنا چاہا. ایک فرشتے نے اسی وقت سانپ کو لوہے کی لگام ڈال دی اور دھوبی سلامتی کے ساتھ واپس آ گیا. لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ یا روح اللہ, آپ نے دعا کی تھی, یہ بندہ تو ایسے ہی ہٹا گٹا گھوم رہا ہے, بالکل ٹھیک, کچھ مسئلہ ہی نہیں ہوا اس کے ساتھ, سلامت. تو آپ نے اس دھوبی کو بلایا, بتا تو نے کون سی ایسی بھلائی کی ہے, میں نے تیری ہلاکت کی دعا کی اور تو بالکل سلامت گھوم رہا ہے. وہ کہتا حضور میں نے 3 روٹیاں صدقہ کی ہیں, اتنے گناہ, اتنی خطائیں, سارا شہر پریشان, مگر جب صدقہ کیا 3 روٹی کا, آپ نے اس سانپ سے پوچھا کہ تو نے قتل کیوں نہیں کیا, تیری تو ڈیوٹی تھی نا. تو سانپ کہتا ہے اے اللہ کے نبی, اللہ نے آپ کی دعا تو قبول فرما لی, مجھے ہلاک کرنے کے لیے بھیج بھی دیا, مگر جب اس دھوبی نے ایک سائل کو صدقہ دیا تو ایک فرشتے نے مجھے لوہے کی لگام ڈال کر روک لیا. اب وہ دھوبی بھی سارا واقعہ سن رہا تھا کہ اتنے گناہ ہیں, سامنے ایک چھوٹا سا صدقہ کیا, میری ہلاکت رک گئی. اس دھوبی نے بھی توبہ کر لی, اپنے گناہوں سے تائب ہو گیا. کیا سیکھنے کو ملا؟ صدقہ